वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपकी अपनी होस्ट आशी। अब तुम्हारी याद नहीं आती है तेरी याद, मगर पहले की तरह नहीं आती। लोग पूछते हैं मेरी खामोश मिजाजी की वजह, लोग पूछते हैं मुझसे मेरी खामोश मिजाजी की वजह। मैं हंस के कह देती हूँ मुझे कोई बात नहीं आती। लोग कहते हैं पहले की तरह मुस्कुराया करो, ज़हन पर जोर डालती हूँ मगर क्या करूँ, वो कहकों की आवाज़ अब मुझे याद नहीं आती। मुझे थका देखकर हैरानी से कहते हैं लोग, अरे तुम्हारे घर में क्या रात नहीं आती। मैं हंसती हूँ और कहती हूँ क्या करूँ, रात तो आती है मगर नींद नहीं आती। लोग बात पे बात छेड़ देते हैं तुम्हारा जिक्र, जैसे उन्हें मेरे साथ करने को तेरे सिवा कोई बात नहीं आती। हाँ जानती हूँ तुझे गए एक ज़माना गुजर चुका है, मगर क्या करूँ, इन तकियों से तेरी खुशबू आज भी नहीं जाती। कभी जो करवट बदलूं तो बाखुदा सारी रात फिर नींद नहीं आती। लोग पूछते हैं मेरी बर्बादी की वजह, लोग पूछते हैं मेरी बर्बादी की वजह। शायद अब उन्हें तेरी सूरत याद नहीं आती। तेरी याद आती तो है मगर उस तरह नहीं आती। तूने आखिरी बार जिस बेरुखी से झटका था हाथ मेरा, बाखुदा कभी याद आ जाए तो फिर तेरी कोई अच्छी बात याद नहीं आती। पहले तो हर बात में जिक्र था तुम्हारा, मगर अब तेरे बारे में मुझे कोई बात नहीं आती। सुना है पिछले बरस किसी और का हो गया था तू, सुना है पिछले बरस किसी और का हो गया था तू, मगर क्या करूं, मैं सिर्फ तुम्हारा हूँ। मेरे दिल से तेरी वो कही हुई बात नहीं जाती। मैं सिर्फ तुम्हारा हूँ, मेरे दिल से तेरी वो कही हुई बात नहीं जाती। मैं जानती हूँ तूने मेरी तरफ आने वाले सभी रास्ते बंद कर दिए हैं। मैं जानती हूँ तूने मेरी तरफ आने वाले सभी रास्ते बंद कर दिए हैं, मगर क्या करूँ, इस दिल से तेरे लौट आने की आस आज भी नहीं जाती। अब संभल गई हूँ थोड़ा, तभी तो अब तेरी याद जुदाई के पहले हफ्ते की तरह नहीं आती। आती है तेरी याद मगर पहले की तरह नहीं आती। लगता है थोड़ा सा संभल गई हूँ मैं, तभी तो तेरी याद जुदाई के पहले हफ्ते की तरह नहीं आती। आती ज़रूर है मगर उस शिद्दत से नहीं आती। हाँ मुझे अब तेरी याद उस तरह से नहीं आती, मुझे अब तेरी याद नहीं आती। तो आज की गज़ल आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। यादें, इंसान इस दुनिया में यादें लेकर ही तो आता है और यादें लेकर चला जाता है। इस दुनिया में हम बस थोड़े से अरसे के लिए आए हैं। हर इंसान अपना किरदार निभाता है और फिर चला जाता है। ये ज़िंदगी भी एक स्टेज या एक ड्रामे की तरह है, जिसमें सभी किरदार आते हैं, अपना किरदार अदा करते हैं और चले जाते हैं। यकीन जानो हमारे पास चंद यादें ही होती हैं जो हम ले जाते हैं। कभी ये यादें हमारे लिए खुशियों का बायस होती हैं, तो कभी किसी बिछड़ जाने वाले की यादें हमारे लिए महज अज़ियत बन जाती हैं। लोग कहते हैं कि हम वक्त के साथ साथ दर्द सहना सीख जाते हैं। वक्त सबसे बड़ा मरहम है। वक्त गुजरने के साथ साथ हमारे सभी ज़ख्मों पर मरहम लग जाता है, लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता। वक्त गुजरने के साथ साथ हम उन गमों के आदी हो जाते हैं। हमें वो गम अपनी ज़िंदगी का हिस्सा लगने लगते हैं, वरना
وقت میں ایسی کیا خاص بات ہے؟ ہاں بس چند یادیں ہیں جو دھندلی پڑنے لگتی ہیں۔ ہاں جدائی کا پہلا ہفتہ بہت مشکل ہے۔ انسان کو لگتا ہے کہ اسے آسمان سے پکڑ کر زمین پر گرایا گیا ہے۔ اسے لگتا ہے کہ اس کے جسم کا کوئی ایک حصہ نوچ کر اس سے لے جایا جا رہا ہے، لیکن انسان کچھ بھی نہیں کر پا رہا۔ بس وہ رات، وہ ہفتہ بہت مشکل ہے، وہ کاٹنا بہت مشکل ہے۔ اور آج کل کے دور میں لوگ کہہ دیتے ہیں، ارے ایسا بھی کیا ہو گیا، ارے ایک دل ہی تو تھا، ٹوٹ گیا تو کیا۔ یہ بات کہہ دینا ایسا ہی ہے جیسے کوئی شخص سمندر کے کنارے پر کھڑا ہو کر کہے کہ یہ سمندر زیادہ گہرا نہیں۔ ارے اسے کیا خبر، خبر تو اسے ہے جس نے سمندر میں اتر کر دیکھا ہے۔ اگر جدائی کو سہنا اتنا ہی آسان ہوتا تو مقدس اوراق میں نہ لکھا ہوتا کہ جدائی آنکھوں کا نور چھین لیتی ہے۔ بس دعا کیجئے پیارے دوستوں کہ یادیں ہمیشہ اچھی ہی ہمارے ساتھ رہیں۔ بری یادیں جینے نہیں دیتی، بری یادیں ہمیں کچھ بھی بھولنے نہیں دیتی۔ بس اچھی یادیں بنائیے تاکہ جب ہم اس دنیا سے جانے لگیں تو ہمارے ہاتھ میں اچھی یادوں کا ایک پورا صندوق ہو جسے ہم کسی وقت بھی کھول کر دیکھ لیں۔ ابھی تو وقت جیسے کٹ رہا ہے، یقین جانو ایک دن تم بوڑھے ہو جاؤ گے، تب اس چرپائی پر اس کمرے میں کوئی نہیں آئے گا، تم اکیلے اس چرپائی پر پڑے رہو گے۔ تمہارے بیٹے بیٹیاں پوتے پوتیاں اپنے اپنے کاموں میں مصروف ہو جائیں گے، تب اس بڑھیا یا بوڑھے کے کمرے میں کوئی آنے والا نہیں ہوگا۔ یہ وہی وقت ہوگا جب تم اپنی زندگی کے تمام خساروں کو یاد کرو گے۔ اگر تو تمہارے صندوق میں اچھی یادیں ہوں گی تو تم خوشی سے مسکراؤ گے، اور اگر تمہارے صندوق میں پچھتاوے ہی پچھتاوے ہوں گے تو پھر تم سکون سے مر بھی نہیں پاؤ گے۔ جو پل ہیں انہیں جی لو، کسی انسان کے پیچھے خود کو اتنا مت توڑو کہ پھر جوڑنا مشکل ہو جائے۔ کسی سے محبت کرو لیکن اپنی ذات سے زیادہ نہیں۔ محبت ضروری ہے مگر خود سے زیادہ ضروری نہیں۔ خود کو اہمیت دیجیے، خود سے پیار کیجیے۔ آپ کی پیار کا سب سے زیادہ حقدار اگر کوئی ہے تو وہ آپ کا اپنا وجود ہے۔ آپ کی توجہ کا سب سے زیادہ اگر کوئی مستحق ہے تو وہ آپ کا اپنا آپ ہے۔ اگر آپ اپنی قدر نہیں کریں گے تو دنیا کیا کرے گی؟ اسی لیے خود کی قدر بھی کیجیے۔ اور میری دعا ہے کہ جب ہم اس دنیا سے جانے لگیں تو ہم سب کے صندوقوں میں اچھی یادیں ہوں۔ یہ بری یادیں انسان کا پیچھا نہیں چھوڑتی، محبت بڑے پکے نشان چھوڑتی ہے۔ تو چلیے اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گی، کل پھر ملیں گے کچھ نئی باتوں، کچھ نئی کہانیوں کے ساتھ۔ تو ایسی ہی باتیں سننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے، ہمارے چینل دل کی باتیں دل سے دل تک کے ساتھ۔ اور آج کی ویڈیو میں اگر آپ کو کچھ بھی پسند آیا ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔